औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज आपको मैं ये बताऊँगा कि सेल्फ़ कॉन्फिडेंस क्या है। नाज़रीन गिरामी, मैंने कई किताबों की स्टडी की सेल्फ़ कॉन्फिडेंस के हवाले से, मगर उन्होंने जिस अंदाज से सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को डिस्क्राइब किया वो कोई मज़े की डिस्क्रिप्शन नहीं थी। बेसिकली सेल्फ़ कॉन्फिडेंस ये नहीं है कि आपका एटीट्यूड क्या होगा, आपके फेस का कलर क्या होगा, आपकी आंखें कैसे होंगी, आप खड़े कैसे होंगे। सेल्फ़ कॉन्फिडेंस बेसिकली बाकायदा एक चैप्टर है, वो एक लम्हे में नहीं बताया जा सकता। लेकिन मैं छोटे शब्दों में बड़ी बात करके मैं टोटली 2 से 4 जुमलों में मैं आपको इंशाल्लाह समझाने की कोशिश नहीं करूँगा, बल्कि अपने सेल्फ़ कॉन्फिडेंस से आपको मैं समझा के चला जाऊँगा कि सेल्फ़ कॉन्फिडेंस है क्या। नाज़रीन गिरामी, अगर आज आपको मैं सेल्फ़ कॉन्फिडेंस समझा नहीं सका तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको समझ नहीं आई। उसका मतलब ये है कि मैं आपको समझा नहीं सका। जो मुझे अपने अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस था कि मैं आपको सेल्फ़ कॉन्फिडेंस के हवाले से बता दूंगा कि सेल्फ़ कॉन्फिडेंस है क्या, वो मेरा कॉन्फिडेंस ठीक नहीं था। तो नाज़रीन, आइए टॉपिक की तरफ आते हैं। सेल्फ़ कॉन्फिडेंस में सबसे पहले आपको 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 उसका इल्म होना चाहिए जिस हवाले से आप बात करना चाह रहे हैं, या फिर कोई भी काम करना चाह रहे हैं, उस काम के हवाले से आपको फुली नॉलेज होना चाहिए। आपको बिलीव होना चाहिए अपने आप के ऊपर कि मैं ये काम कर लूँगा, और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के ऊपर बिलीव होना इंतहाई ज़रूरी है कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने चाहा तो मैं ऐसा कर लूँगा। मिसाल के तौर पे आपको गाड़ी चलानी आती नहीं है, आप बड़ी मोटिवेशन के साथ, पैशन के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ जाके फ्रंट सीट पे बैठ जाते हैं, तो वो आपका कॉन्फिडेंस किसी काम भी नहीं आएगा। सबसे पहले आपको ड्राइविंग के उसूलों से वाकिफ़ होना ज़रूरी है। नाज़रीन गिरामी, दूसरी बात ये है कि आपको उसका नॉलेज होना ज़रूरी है। आपने जितने मर्ज़ी अच्छे कपड़े पहने हो, कहते हैं ना कि बिलीव ऑन योर सेल्फ, आपको अपने ऊपर बिलीव होना चाहिए कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ। उसमें आप ऊपर से नीचे तक, अपने अंदर से बाहर तक बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। हर हवाले से आपके अंदर सच्चाई होनी चाहिए। आपको इस चीज़ का कोई डर नहीं होना चाहिए कि मेरे कपड़े गंदे हैं या मेरे कपड़े साफ़ हैं या मेरे कपड़े प्रेस हुए हुए या नहीं हैं। आपको ये चीज़ प्रिपेयर करके जानी है। अगर आपके कपड़ों की प्रेस या आपके शूज़ गंदे हुए हुए, आप इस तरह लग रहे हैं कि जैसे अभी कोई पट्टे वढ़ के आ रहा है, पंजाबी का लफ्ज़ बोल रहा हूँ, तो ये चीज़ आपने पहले क्लियर करनी है कि आपको बिलीव ऑन योर सेल्फ, आपको अपने ऊपर बिलीव होना चाहिए। अंदर से बाहर तक एक एक चीज़ का पूरा पूरा यकीन होना चाहिए कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ। फिर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के ऊपर भी बिलीव होना चाहिए। ये दोनों बिलीव होने के साथ साथ आपको उस चीज़ का इल्म भी होना चाहिए। अगर मिसाल के तौर पे कोई आपसे ये पूछता है कि भैया ये बताओ कि डायमंड का क्या रेट है, जो कि आज तक किसी ने आपसे पूछा ही नहीं है, आपको क्या कॉन्फिडेंस होगा? आपके साफ़ सुथरे कपड़े, आपकी ड्रेसिंग, आपकी टाई, आपका कोट, आपका कॉटन का सूट, आपके स्टड, आपके पॉलिश किए हुए बूट, आपका सारा कॉन्फिडेंस डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स ज़ीरो है। क्यों? कि आपको उसका नॉलेज जो नहीं है। अगर आप बात करने जा रहे हो डायमंड के रेट के हवाले से, तो आपको पता होना चाहिए कि डायमंड कितने कैरेट का होता है, कितने कैरेट से ये स्टार्ट होता है, इसका रेट क्या क्या होता है, किस किस कंट्री से ये डायमंड निकलता है, और इसके फ़ायदे क्या है, और इसकी मार्केट क्या है। जब आपको सारी चीज़ों का पता होगा तो आपका 100% कॉन्फिडेंस होगा। अगर आपके अंदर एक आध चीज़ लूज़ भी होगी तो कोई बात नहीं, आपका ये पूरा पूरा कॉन्फिडेंस है, आप इस चीज़ के ऊपर बात कर सकते हो। नाज़रीन गिरामी, दूसरी और बड़ी बात ये जो कि सेल्फ़ कॉन्फिडेंस के हवाले से है कि मिसाल के तौर पे आपको किसी महफ़िल में कोई डांट के चला जाता है, कोई गाली गलौज करके चला जाता है, आप दोबारा उसको गाली गलौज कर जाते हो, तो उसके अंदर और आपके अंदर कोई फ़र्क नहीं रहता। नाज़रीन गिरामी, गाली गलौज गुनाह कबीरा है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, एसक्यूटी सकरात बड़ा मशहूर है। सकरात किसी महफ़िल में बैठा हुआ था, बड़ी अच्छी महफ़िल थी,
کوئی شخص آیا اور اسے برا بھلا کہہ کے اس کو گالی گلوچ دے کے تو چلا گیا. جب جانے لگا تو وہاں پہ کوئی ہمارا جٹ آدمی تھا. اس جٹ آدمی نے جب دیکھا تو اسے سقراط کو بولا چھڈ او تینوں کی کہہ کے چلا گیا ہے, انہیں تیری ایک عزت نہیں رکھی, تیرے کو کچھ کہنے نہیں ہویا. تو سقراط کہنے لگا کہ اس چیز سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ وہ جو کہہ کر گیا ہے وہ میں ہوں ہی نہیں, جو باتیں وہ کہہ کے گیا ہے وہ میرے اندر ہے ہی نہیں, میں اس لیے مسکرا رہا ہوں. تو ناظرین گرامی آپ کو اتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے. مثال کے طور پہ اگر آپ کے سامنے والا آپ کو کسی چیز کے اوپر ڈانٹ رہا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے ایسا ہے, تو آپ مسکرا کے اس کا جواب دے دو کہ بھائی جو تو بات کر رہا ہے یہ غلط ہے اور جو بات میں کر رہا ہوں یہ ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو تو بول رہا ہے وہ ٹھیک ہے اور جو میں بول رہا ہوں یہ غلط ہے. جو میں بول رہا ہوں یہ بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ مجھے اپنی بات کے حوالے سے پورا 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 نالج ہے اور یہ میری فیلڈ ہے. ناظرین گرامی کچھ عرصہ پہلے مجھے ایک بہت بڑے پیر صاحب ملے, بہت مشہور پیر صاحب ہیں, ان کا میں نام نہیں لوں گا, ہاں میری ویڈیو ان تک پہنچ گئی تو وہ سمجھ ہی لیں گے. انہوں نے مجھے ایک بات بتائی, انہوں نے بولا کہ ہمارا یہ نسل در نسل دم چلا آ رہا ہے, تو یہ دم جو ہے نا اگر آپ یہ آیات پڑھ کر کسی کے اوپر بھی پھونک مارو گے تو اس کے سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اب انہوں نے چونکہ مجھے اجازت دی تھی تو میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو بھی اجازت ہے یا پھر قرآن پاک کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی. جب کوئی بھی چیز قرآن پاک کے اندر لکھ دی گئی تو اجازت ہی اجازت ہے. یہ میں جسٹ ان کی اور اپنے درمیان جو گفتگو ہوئی وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. انہوں نے بڑے کانفیڈنس کے ساتھ بولا کہ آپ نے 3 بار پڑھنا ہے, قلنا یا رکونی برداً و سلامن علی ابراہیم. تو میں نے بولا جی قلنا یا نا نہیں پڑھنا. تو انہوں نے بولا یا نا کیوں پڑھو گے, جو چیز ہے ہی نہیں آپ کیوں پڑھو گے. حالانکہ قرآن پاک کی آیت ہے کہ قلنا یا نا رکونی برداً و سلامن علی ابراہیم. میں نے دوبارہ ان سے پوچھا تو انہوں نے بولا نہیں یا نا تو ہے ہی نہیں ہے. پھر میرے ایک دوست ہے, ان کی منزل بڑی اچھی ہے, میں نے ان سے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ یہ قلنا یا نا رکونی برداً و سلامن علی ابراہیم کون سے سپارے کی آیت ہے. تو انہوں نے مجھے بتایا, تو میں نے فوری طور پہ اپنے موبائل سے قرآن پاک کھولا اور میں نے ان کو دکھایا. تو وہ نے کہ یار شکریہ کہ آپ نے یہ کلیئر کر دیا, میں تو حالانکہ حافظ ہوں. تو مجھے ہمارے استادوں نے بتایا تھا, میرے خیال سے ان کی بھی غلطی ہے یہ کہ انہوں نے جو ہے نا قلنا یا نا میری غلطی بھی نہیں نکالی اور قلنا یا رکونی برداً و سلامن علی ابراہیم ساری زندگی دم کرتے آئے. تو ناظرین گرامی آپ کا کانفیڈنس اس قدر مضبوط ہونا چاہیے کہ کوئی شخص اگر آپ کو کانفیڈنس کے ساتھ بھی کوئی بات بتا رہا ہے تو آپ کو بلیو ہو کہ ہاں جو میں بتا رہا ہوں یہ ٹھیک ہے. ایک اور میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, میرے والد صاحب کچھ عرصہ پہلے پاکستان آئے تو یہاں پر ایک بک شاپ پہ گئے. بک شاپ کے اوپر گئے تو انہوں نے کوئی حدیث پڑھی, تو حدیث جو پڑھی تو حدیث جو تھی کتاب میں جو لکھی ہوئی تھی, انہوں نے بولا یار یہ بیچ میں کچھ مسٹیکس نہیں آ رہی. تو وہ بک اسٹالر والا بولنے لگا کہ جی یہ جو چھاپنے والے ہوتے ہیں نا وہ چیک کر کے چھاپتے ہیں, ایسے ہی نہیں چھاپتے. تو کہا کہ یہ مشکات شریف کی فلاں فلاں نمبر کی حدیث آپ یہ نکالو ذرا. جب وہ نکالی گئی تو حدیث ایسے ہی تھی کہ جیسے میرے والد محترم کہہ رہے تھے. تو آپ کا جو کانفیڈنس ہونا چاہیے اس حد تک مضبوط ہونا چاہیے. ناظرین گرامی ویڈیو لمبی ہوتی چلی جا رہی ہے, میں اپنے ٹاپک کو یہیں پر ہی کلوز کروں گا. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ہلکا سا دبا دیجئے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کو خوش رکھے اور خوشیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے.